वेलकम बैक एवरीवन। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कुछ ऐसी सूरत हाल के बारे में जिस चीज़ से हम फॉर ग्रांटेड लेते हैं, जो सहूलियात हमें मैसर की गई हैं या जो हमें बतौर शहरियत दी गई हैं, उसका हम गलत इस्तेमाल करते हैं। उनमें से एक चीज़ आती है FIR। हम देखते हैं जब भी कोई ऐसी बात होती है, हमारे साथ कोई वक़ूआ पेश आता है, तो हमें होता है पहले रिपोर्ट दर्ज करवाई जाए, FIR दर्ज करवाई जाए। लेकिन बहुत सारे लोग इसका गलत इस्तेमाल करते हैं, झूठी FIR दर्ज करवा दी जाती हैं, लेकिन इसका जायज़ा कौन लेगा, इस पर अमल दरामद कैसे करवाया जा सकता है और इसकी सज़ा क्या है, इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ फ़ोन लाइन पे मौजूद हैं बैरिस्टर वकास अब्रेज़ साहब, जो कि माहिर कानून हैं। अस्सलाम वालेकुम वकास साहब। वालेकुम सलाम। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। और सर दूसरी बात ये कि आज आपको सालगिरह बहुत मुबारक हो। थैंक यू सर। और अल्लाह पाक सेहत वाली ज़िंदगी दें आपको। बहुत अच्छा लगा कि आपने इस ख़ास दिन के मौका पर हमें ज्वाइन किया। अच्छा सर, मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि बहुत सारे लोग जो हैं झूठी FIR दर्ज करवा देते हैं, उनके लिए कोई ऐसी सज़ा होती है कि या पुलिस उनको सज़ा देती है, कैसे उन पे चीज़ें अमल दरामद करवाई जाती हैं? देखिए, सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि बेदम हुए बीमार दवा नहीं देते, तुम अच्छे मसीहा हो शफात नहीं देते, मिट जाए कि महलूक तो तब इंसाफ करोगे, मुंसिफ हो तो नहीं देते। देखिए, जिस चीज की तरफ आपने स्पेसिफिकली इशारा किया, हमारे पाकिस्तान पिनल कोड के अंदर वो तमाम तरमीम्स मौजूद है जो कि बेबुनियाद खिलाफ मदई के खिलाफ जो है बंद बांधने के लिए और उसे कानून के दायरे में लाने के लिए, उसे सजा दिलवाने के लिए मौजूद है। सेक्शन 182 है पीसी का, जो ये कहता है कि अगर कोई भी शख्स जो है FIR करवाता है तो पुलिस ऑफिसर के पास ये अथॉरिटी मौजूद है 182 का कलंदरा बना के उसके खिलाफ मुकदमे का इंदराज करे। तो ज़बान आम में हमारे लीगल लैंग्वेज के अंदर इसे कलंदरा कहा जाता है। सेकेंडली एंड मोर इम्पोर्टेंटली, इसी सेक्शन पर जो पाकिस्तान पीनल कोड है, ये पौने 200 साल पुराना कानून है। ये तो पाकिस्तान के अंदर एक नया कानून नहीं है, बल्कि प्री पार्टीशन चलता रहा है। इसका सेक्शन 203 है, सेक्शन 211 है, उसके अंदर इसकी सजा 2 साल से लेकर 7 साल तक की गई है। कोई भी बेबुनियाद मनगढ़ पर भी किसी को राज करने के लिए किसी किस्म की FIR करवाई जाती है, फिर मुकदमे का इंदराज पुलिस स्टेशन में करवाया जाता है, तो ऐसे झूठे बदई के 7 साल की सजा मौजूद है। फिर इसी तरह व्हेन इट कम्स टू द CRPC जो ज़ाब्ता फौजदारी है, उसमें एक मजिस्ट्रेट के पास भी ये इख्तियारी अथॉरिटी मौजूद है। तो तू किसी ऐसे मुकदमे की हेयरिंग करता है, सुनवाई करता है, और जब वो उसका नतीजा हासिल करता है जिसे हम डिसीजन कहते हैं, तो डिसीजन देते वक्त अगर उसे ये लगता है कि ये मुकदमा बेबुनियाद था, ये मनगढ़ था, ये फर्जी था, ये दास्तानी था, इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ अक्यूज की पगड़ी के शिमलों को दागदार करना था, उसकी तकमीम में उसकी धज्जियां उड़ाना था, उस सिमत में भी जो है मजिस्ट्रेट फाइन कर सकता है। लिहाजा परवीन तो हमारे पाकिस्तान तो जब उस पर फाइन किया जाता है, फाइन जो भी पुलिस वाले होते हैं जिन्होंने वो FIR या जिस मुकदमे को आगे बढ़ाया जाता है, तो फाइन उनको भी होता है या जिन्होंने ये बेबुनियाद मुकदमा जो है वो दर्ज करवाया होता है सिर्फ उनको होता है? देखिए, जो सेक्शन 154 CRPC का है, वो पुलिस ऑफिसर पे एक मैंडेटरी और ऑब्लिगेटरी पोजीशन इम्पोज करता है कि कोई भी शख्स जो है कोई भी इंफॉर्मेशन लेके आता है जिसमें कॉग्निटिबल ऑफेंस मीनिंग देयरबाय काबिल दस्तंदाजी पुलिस जुर्म का इर्तिकाब हुआ है, देन इट इज ऑब्लिगेटरी एंड मैंडेटरी अपॉन द स्टेशन हाउस ऑफिसर उस FIR का इंदराज करना ही करना है। अगर वो FIR सच्ची है तो 161 की स्टेटमेंट्स बनानी है, 173 का चलान बनाना है, पुलिस में उस शख्स के अगेंस्ट एविडेंस को पता करना है, जो भी इंक्रीमेटिंग है, कोजेंट है, कंप्लीट है, वो एविडेंस कोर्ट में पेश करना है और शख्स की सजा दिलवानी है, प्रोसिक्यूशन को हेल्प आउट करना है, असिस्ट करना। लेकिन अगर एट द सेम टाइम वो FIR बेबुनियाद है, वो वैक्शियस है, फटीशियस है, फ्रीडलेस है और उसका हक़ाइक़ के साथ कोई कनेक्शन नहीं है, तो वही पुलिस ऑफिसर जिसको वो गलत इन्फॉर्मेशन दी गई थी या फेक इन्फॉर्मेशन दी गई थी, वो उस झूठे मुद्दई के खिलाफ जो है मुकदमा करेगा। इसके अलावा हमारा जो डेफामेशन का कानून है 2002 का, उसके तहत आप ऐसे झूठे मुद्दई के केस मलिशियस प्रोसिक्यूशन की प्रोसीडिंग को इनिशिएट कर सकते हैं और करोड़ों रुपए हर जाने का नोटिस भेज सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर गुज़िश्ता 10-15 सालों से ये वो कवानीन है, ये वो कागज़ के फूल हैं जिससे आज तक खुशबू नहीं आई। अगर आपको एग्जैक्टली याद हो, हमने मुतअद्दिद टीवी चैनल्स पे बात की और रावलपिंडी के तलबा का केस जिसने अपने उस्ताद के ऊपर एक इल्ज़ाम लगाया कि इसने मेरा रेप किया है,
اور 1 سال وہ کیس چلا اور بعد میں یہ چیز ثابت ہوئی کہ وہ الزام بے بنیاد تھا، من گھڑت تھا، لیکن اس استاد کی محلے کے اندر، گھر کے اندر، فیملی کے اندر، اپنے رشتہ داروں کے اندر وہ جنسائی ہوئی، وہ کریٹیسزم ہوئی. جب ہم اس طرح کے مقدمہ پہ بے گناہ ہو کے گھر آ بھی جاتے ہیں تو لوگ شاید یہ تاثر لیتے ہیں کہ تو اس میں ہمیں پینلٹی جو ہے یا جرمانہ جو ہے وہ اتنا زیادہ کر دینا چاہیے، جو اس کی سزا ہے وہ اتنی سخت کر دینی چاہیے تاکہ کوئی جھوٹی ایف آئی آر، مقدمہ یا کسی پہ الزام لگانے سے پہلے کوئی 10 بار سوچے. اور اس پہ امپلیمنٹیشن کتنا ضروری ہے ان سب چیزوں پہ؟ دیکھیں I do appreciate and admire your point of view in this regard. جو آپ نے بات کی تمام مسائل کا حل یہی ہے، اس کا لب لباب حاصل قدر یہی ہے کہ آپ اس کے پیرامیٹرز کو، پی ایکشن پروٹوکولز کو، سٹینڈرز کو اتنے ہائی اسٹیجن پہ لے جائیں کہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ جھوٹی ایف آئی آر کروائے تو اس کے سر پہ بھی یہ تلوار لٹکتی رہے کہ کل کلا کورٹ آف لا میں جب اس کیس کا فیٹ ڈیسائیڈ ہوگا اور میں کورٹ آف لا میں جھوٹے مدعی کے طور پہ سامنے آؤں گا تو میرے خلاف 6 مہینے کی 7 سال کی سزا نہیں بلکہ مجھے بھی 14 سال کے لیے دھر دیا جائے گا، یا میرے اگینسٹ بھی جو ہے 2 ملین کا فائن دیا جائے گا. تو شاید پھر لوگ سوچ بچار کریں، ان کے ذہنوں قلوب پہ یہ چیز ضرور عکس کرے کہ میں کورٹ کے اندر اگر جھوٹا مدعی بنا تو میرا بھی منہ کالا کیا جائے گا. میں کسی کا منہ کالا کرنے کے لیے کسی کے خلاف جو ہے جھوٹی ایف آئی آر کروا رہا ہے تو I do agree you have absolutely put the nail on the head. اگر ہماری موجودہ جو پولیسنگ کا سسٹم ہے جس میں بہت ساری تبدیلیاں کی گئی ہیں، اور ایک بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ میں سیالکوٹ کی اسپیشلی بات کروں چونکہ میرا تعلق سیالکوٹ سے، یہاں پہ جو ڈی پی او فیصل شہزاد ہیں وہ جھوٹے مدعی کے خلاف جس طریقے سے سرگرمہ مند نظر آتے ہیں. آپ کے لاہور کے اندر فیصل کامران ہیں، جو آرٹو شیخو پورا اطہر اسماعیل صاحب ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو کہ جھوٹے مدعیوں کے اگینسٹ جو کمر کس لی ہے، جنہوں نے کہ اگر کوئی بھی شخص ایون کے 15 پہ کال کر کے بھی غلط انفارمیشن دیتا ہے کہ میرے ہمسائے نے مجھے ٹیز کیا، تنگ کیا، پولیس کا وقت ضائع کرتا ہے تو ان کے اگینسٹ بھی ایکشن لیا جائے. میننگ دیٹ بھائی یہ کیا کس قسم کا قانون ہے کہ کوئی شخص بھی کسی کو ہراساں کرنے کے لیے پولیس کو یا قانون کو اپنے ہاتھ پہ لے لے. جب تک یہ سزائیں نہیں بڑھائی جائیں گی، نمبر 1. دوسرے نمبر پہ جب تک اس کی امپلیمنٹیشن، ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے اندر گزشتہ 6 سالوں کے اندر 1 درجن سے زیادہ قوانین بنائے گئے ویمن ہراسمنٹ کو روکنے کے لیے، لیکن اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کروایا گیا. قانون تو ہر چیز کا موجود ہے، بس امپلیمنٹیشن جو ہے مجھے لگتا ہے ایک ایگزیکیوشن اس کی مین وجہ بنتی ہے. جو ہم ابھی تک یہاں پہ کھڑے ہیں اس طرح سے انصاف نہیں ملتا اور ہم سب کو شے مل جاتی ہے کہ ہم شاید کچھ بھی کر سکتے ہیں، تو پوچھنے گچھنے والا تو obviously کوئی نہیں ہوگا. بالکل اسی طرح دیکھیں جب تک ہمارے جو گزشتہ پرائم منسٹر تھے یا موجودہ پرائم منسٹر سے، ہم نے موٹر وے کیس دیکھا، عثمان مرزا کیس دیکھا، نور مقدم کیس دیکھا، سرعام پھانسی دیں، چوکوں چراغ میں لٹکائیں، کیمیکل کیسٹریشن کریں، نہ مرد بنائیں. لیکن نام مرد تو اس کو بنایا جائے گا جس کو ہماری عدالتیں کنوکٹ کریں گی، اور عدالتیں تو کنوکٹ اسے کریں گی، سزا اسے دیں گی جس کے اگینسٹ جو ہے وہ پلازیبل، ٹینجیبل، کنکریٹ پیس آف ایویڈنس کورٹ آف لا میں پیش کیا جائے گا جو کہ پولیس پیش کرے گی. لہٰذا اس تمام سناریوں کے اندر ایک ایف آئی آر سے لے کے ٹل کنوکشن پولیس کا کردار بڑا امپورٹنٹ ہے، وکلا کا کردار بڑا امپورٹنٹ ہے. ججز کو ایکسپیڈیشیسلی، اسپیڈیلی، فاسٹلی، فروشیسلی آرٹیکل 38 ڈی جس کی آئین حفاظت کرتا ہے، انشورنس دیتا ہے کہ جلد سے جلد انصاف دیا جائے. یہ نہ ہو کہ کسی بہن، کسی بیٹی، کسی بھائی کے اگینسٹ کوئی کسی کا اپنے کوئی باپ کا قتل کا مقدمہ لے کر عدالتوں میں وہ جو دھکے کھا رہا ہے اور وہ خود کسی حبار کی سرخی میں کسی گولی کی زد میں آ کے قصہ پرینہ بن گیا. تو خدارا یہ جھوٹے مدعی کے اگینسٹ اگر ہم باندھ لیں تو جو ہمارا موجودہ پولیسنگ کا سسٹم ہے، میں آئی مسٹ سے ون تھنگ ان دس ریگارڈ، چونکہ ہم ہمیشہ اس کو کریٹیسائز بھی کرتے رہتے ہیں، لیکن گزشتہ 5 سال کے اندر جو ہم نے امینڈمنٹس دیکھی، جو ریفارمز دیکھی، جو موجودہ آئی جی صاحبان ہیں جو اس وقت پاکستان کی پولیس کے سسٹم کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، I do appreciate their concern. اگر یہ چیزیں اسی طرح بہتری کی طرف چلتی رہی تو یہ جو بلیک شیپس ہیں، جو گندے انڈے ہیں، یہ جو بھیڑیے ہیں پولیس کے گروپ کے اندر یا پولیس کی وردی کے اندر، ان کا کلا کما ہوگا، سطح باب ہوگا. پولیس واقعی عوام کی عزت، آبرو، مال جان کے تحفظ کی ضامن یہ ٹھہر گئی. بالکل اس طرح سے ہے. سر بہت بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں آنے کے لیے. تھینک یو سو مچ.